वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद वक्त में खुश आमदीद। भारत की मशरक़ी कमान के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कातियार का एक बयान सामने आया है और उस बयान में उनकी तरफ से ये ऐलान सामने आया है कि इंडिया पाकिस्तान के साथ हर किस्म की जंग, चाहे वो साइबर हो या केमिकल, बायोलॉजिकल हो या न्यूक्लियर, प्रोपेगेंडे की हो या साइबर इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, सिग्नल जैमिंग या स्पूफिंग, और चाहे रवायती जंग हो, इंडिया हर तरह के खतरे का और हर तरह की जंग का सामना करने के लिए तैयार है। उनका यह भी कहना था कि पाकिस्तान को वाज़े शिकस्त देने के लिए ज़रूरी है कि हम बॉर्डर को क्रॉस करें, पाकिस्तान के अंदर दाखिल हों, पाकिस्तान की ज़मीन और इलाकों पर कब्ज़ा करें, तभी पाकिस्तान दुनिया के सामने शिकस्त को तस्लीम करेगा भी और दुनिया को भी अंदाज़ा होगा कि हकीकी जंग में फातेह कौन है। इसीलिए इंडिया ऑल डोमेन जंग की तैयारी कर रहा है। भारत की मशरक़ी कमान के सरबराह का ये बयान न सिर्फ गैर मामूली है बल्कि मौजूदा हालात में भारतीय जारहियत के इम्कानात को भी वाज़े करता है। ये वही कमांड सेंटर है जो पंजाब से लेकर जम्मू और राजस्थान तक के एरिया को कवर करता है और पाकिस्तान के साथ रवायती जंग में इंडिया का जो हमारा सामना होता है वो इसी इंडिया की मशरक़ी कमान के साथ ही होता है। अब मौजूदा हालात में भारत की मशरक़ी कमांड के सरबराह का बयान, जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की है कि बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है और इस बयान को हम 3 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं और देखते हैं कि भारतीय जो फौजी सरबराह हैं लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कातियार, उनके बयान के तीनों हिस्से किस तरह के सिग्नल दे रहे हैं, इस पर बात करते हैं। और फिर देखते हैं कि दिल्ली ब्लास्ट के बाद भारत में होने वाली कार्रवाइयों का जनरल कातियार के बयान के साथ किस तरह की मुताबिकत है, क्योंकि जो चीज़ें इस वक्त खुल के सामने आ रही हैं वो इस बात का वाज़े तौर पर इशारा दे रही हैं कि अब जंग का थिएटर ना सिर्फ उसका पर्दा उठने वाला है बल्कि बहुत जंग इंडिया और पाकिस्तान एक फैसला कुन लड़ाई के लिए एक दूसरे के मद्दे मुकाबल होंगे। अभी ये जो बयान मैंने अभी आपकी खिदमत में रखा है, जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की है कि इसको बड़ी आसानी के साथ 3 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है, यानी भारत हर किस्म की जंग बशमूल साइबर, केमिकल, न्यूक्लियर और बायोलॉजिकल इसके लिए तैयार है। इस बयान का मतलब यह है कि इंडिया ये समझता है कि पाकिस्तान पर गलबा पाने के लिए उसे महज रवायती जो तरीक़ा जंग है इस तक महदूद नहीं होना पड़ेगा, बल्कि भारत को पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम इलाकों पर कब्ज़ा करके और दुनिया को ये बताने के जनाब इंडियन फ़ौज पाकिस्तानी इलाकों पर कब्ज़ा करने के लिए अहल है, उसके लिए इंडिया हर तरह की रेड लाइन को अबूर करने के लिए तैयार है। और जंग का आगाज अगरचे रवायती हथियारों से होगा, लेकिन बतदरीज जैसे जैसे जंग की शिद्दत में इजाफा होगी ये जो जंग के हथियार हैं ये बदलना शुरू हो जाएंगे। रवायती हथियारों के साथ साइबर अटैक्स किए जाएंगे, साइबर अटैक्स के साथ केमिकल वेपन्स को यूज़ किया जाएगा, फिर बायोलॉजिकल वेपन्स का इस्तेमाल भी होगा और आखिरी लेवल के ऊपर जो जौहरी हथियार हैं उनका इस्तेमाल भी किया जाएगा। अगर आपको याद हो तो कल मैंने एक वीडियो में आपके साथ इंडिया की तरफ से ये जो रफाल तैयारों की नई डील है फ्रांस के साथ, उसके हवाले से चंद तफसीलात आपके साथ शेयर की थी और इसी प्लेटफॉर्म से मैंने आपकी खिदमत में ये नुक्ता भी रखा था कि इंडिया ये चाहता है कि उसे वो वाले रफाल तैयारे मिले जो मल्टी रोल हों, यानी वो नेवल वर्जन भी हों और उसका एयरफोर्स वर्जन भी हो, और जो तैयारे उसको मिले वो न्यूक्लियर कैपेबल तैयारे हों, यानी वो एटमी हथियारों को फायर भी कर सकें और एटमी हथियारों को एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक मुंतकिल भी कर सकें। यह बात बहुत ज़्यादा अहमियत की है कि इस वक्त दुनिया में महज एक तैयारा है जिसके पास ये लाइसेंस मौजूद है कि वो एटमी हथियारों को निहायत एहतियात के साथ एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक मुंतकिल कर सकता है, और वो सर्टिफिकेट इस वक्त सिर्फ अमेरिकन जो तैयारा है F-35 उसके पास ये लाइसेंस या ये सर्टिफिकेट मौजूद है। अगरचे दुनिया के और बहुत सारे तैयारे हैं जिनके बारे में ये दावा किया जाता है कि वो हथियारों को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर सकते हैं, उनमें रफाल तैयारे भी शामिल हैं। और पाकिस्तान के पास मौजूद JF-17 थंडर की जो वेपन बे है उसके जरिए भी न्यूक्लियर हथियारों को एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक
इसको ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, लेकिन ना रफाल के पास वो सर्टिफिकेट मौजूद है और ना ही पाकिस्तान के JF-17 थंडर या F-16 के पास ये वाला सर्टिफिकेट मौजूद है कि वो एटमी हथियारों को ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। लिहाजा इंडिया के ये जो मशरकी कमान के सरबराह हैं, उनके इस बयान को अगर हम इंडिया की एक लार्जर पर्सपेक्टिव पर बनने वाली हिकमत अमली के साथ जोड़ें तो ये बात बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आती है कि इंडिया इस वक्त अपने माथे से शिकस्त का दाग धोने के लिए, जिसका अब हर तरफ से ऐलान किया जा रहा है, अमेरिकन कांग्रेस की रिपोर्ट में ऐलान किया गया और कल फ्रांस के बड़े फौजी सरबराह की तरफ से भी इसी बात का ऐलान किया गया कि मई के अंदर जो भी जंग हुई थी उसमें जो जीत थी वो पाकिस्तान के नसीब में थी। और इस बात का भी उनकी तरफ से इजहार किया कि रफाल के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं थी, उसको ऑपरेट करने वालों में प्रॉब्लम थी, उनमें तरबियत की कमी थी। यानी दुनिया ने इंडियन एयरफोर्स को एक अंडररेटेड एयरफोर्स के तौर पर अब कंसिडर करना शुरू कर दिया है और जिसके बाद इंडियन एयरफोर्स की जो वैल्यू है दुनिया की नज़र में वो भी बहुत बुरे तरीके से गिर गई है। लिहाजा इंडिया इस मर्तबा माइनस एयरफोर्स अपनी ज़मीनी और बहरी ताकत के बल पर पाकिस्तान पर अटैक करना चाहता है और उस अटैक की नो लिमिट्स होंगी, यानी कोई लिमिट नहीं होगी कि किस मौके पर कौन सा हथियार इस्तेमाल किया जाएगा। जरूरत के मुताबिक इंडिया बायोलॉजिकल, न्यूक्लियर और केमिकल वेपन्स को भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर सकता है और इस बात का इजहार जनरल मनोज कातियार के इसी बयान में सामने आया है। दूसरा, उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि असल जीत जमीन पर कब्जे से होगी, वरना पाकिस्तान शिकस्त तस्लीम नहीं करेगा। हालिया दिनों में अगर आप इस बयान की कंटिन्यूटी को देखें तो इसका बुनियादी तौर पर इसका आगाज किया था इंडियन डिफेंस मिनिस्टर की तरफ से और इंडियन डिफेंस मिनिस्टर ने जब उन्होंने सरक्रीक का दौरा किया था राजनाथ सिंह ने, तो उन्होंने इस बात का इजहार किया था कि सरक्रीक से एक रास्ता कराची की तरफ जाता है। फिर उसके बाद ये बयान सामने आया था कि इस मर्तबा इंडियन नेवी से पहल कराई जाएगी और कराची को टारगेट किया जाएगा, लेकिन कराची के ऊपर कब्जा करना शायद उनके लिए मुमकिन नहीं है। अलबत्ता सरक्रीक में किसी मुकाम पर आगे और किसी मुकाम पर पीछे हटने को वो अपनी जंग में जीत से ताबीर कर सकते हैं और इस बात का इजहार कर सकते हैं कि हमने पाकिस्तान के फलां एरिए पर कब्जा किया। और अगर देखा जाए तो इस वक्त 3 ऐसे पॉइंट्स हैं जो इंडिया की जो उनकी जो त्रिशूल एक्सरसाइजेज हुई थी, खास तौर पर इन 3 मुकामात को जो है पाकिस्तान के टारगेट करने के हवाले से जो पॉलिसी प्लानिंग थी उसके इशारे सामने आए थे। उनमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है लाइन ऑफ कंट्रोल, और इंडिया ये चाहता है कि वो इस मर्तबा लाइन ऑफ कंट्रोल में जिस तरीके से मई में पाकिस्तान 7 से 11 किलोमीटर अंदर गया, इंडिया ये चाहता है कि पाकिस्तान से वो तमाम पोस्टों को वापस ले और इस बात का ढिंडोरा पीटे कि जनाब हमने पाकिस्तान को 7 से 11 किलोमीटर तक पीछे धकेल दिया। और या उसके साथ ये जो बहावलपुर वाली हमारी रहीम खान का बॉर्डर है, यहां पर भी किसी तरह की कोई छेड़खानी की जा सकती है। और इन्हीं पॉइंट्स को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान ने अपनी जो तीनों फायरिंग रेंज हैं, हैदराबाद फायरिंग रेंज, टिल्ला फायरिंग रेंज और मुजफ्फरगढ़ फायरिंग रेंज, इनको ऑपरेटिव कर दिया है, ऑपरेशनल कर दिया है। और यहां पर पाकिस्तान की तरफ से जो फायरिंग ड्रिल्स हैं, हमले की जो मंसूबाबंदियां हैं और हमला करके दुश्मन के इलाके में घुसकर कार्रवाइयां करना है, उसकी भी अब मशकों का आगाज हो चुका है। इसी स्टेटमेंट के अगले हिस्से में मनोज कातियार ने इस बात का ऐलान भी किया था कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान इस वक्त 3 दरिया मौजूद हैं, जिनमें चनाब, झेलम और सतलुज दरिया हैं। उनका यह कहना था कि इंडियन फौज को दरियाओं को अबूर करने की खुसूसी ट्रेनिंग दी जा रही है और दी गई है। अब अगली जंग में जो कि पाकिस्तान के साथ लड़ी जाएगी, इस नुक्ते को मद्देनजर रखा जाएगा कि इंडियन फौज इन दरियाओं को अबूर करते हुए पाकिस्तान के एरिया में दाखिल हो और वहां पर कब्जा करे। तो ये जो प्लानिंग है, इनफैक्ट इसका इजहार खुद मनोज कातियार ने किया है। ANI की जो सोशल मीडिया की उनकी जो वो जो उनका हैंडल है, वहां पर मनोज कातियार के ये 5-4 क्लिप्स मौजूद हैं, 1.5 2 मिनट के क्लिप्स हैं और इसके अंदर उनकी तरफ से ये तमाम बातें की गई हैं। इसके साथ साथ जो इसका तीसरा हिस्सा है
وہ ہے آل ڈومین وارفیئر، یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہر ڈومین کے اندر جا کر جنگ لڑیں گے، اور ملٹی ڈومین آپریشنز کی جو دھوم ہے وہ انفیکٹ پاکستان کی طرف سے آپریشن بنیان المرصوص کے اندر سامنے آئی تھی، اور پاکستان نے یہ ملٹی ڈومین آپریشنز کے ذریعے انڈیا کو دھول چٹائی تھی، اور اب انڈیا یہ چاہتا ہے کہ وہ بھی پاکستان کی طرح ملٹی ڈومین آپریشنز کرے اور اپنی تینوں مسلح افواج کو سائبر اور الیکٹرانک وارفیئر اس لیئر کے ساتھ کمپیٹیبل کرتے ہوئے وہ ملٹی ڈومین آپریشنز کرے۔ لیکن اس کے لیے میرا نہیں خیال کہ ابھی انڈیا کے پاس اکوپمنٹ موجود ہے، اور نہ ہی انڈیا کے پاس اتنی صلاحیت موجود ہے کہ وہ ملٹی ڈومین آپریشن کر سکیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس اکوپمنٹ نہیں ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس جو اسلحہ موجود ہے وہ آپس میں سنکرونائز نہیں ہو سکتا، کیونکہ جو رشین ٹیکنالوجی ہے وہ امریکن یا یورپین ٹیکنالوجی کے ساتھ ہم آہنگ نہیں ہو سکتی، اور خود انڈیا کے اپنا تیار کردہ جو اسلحہ ہے وہ نہ تو یورپین کا 100% ریپلیکا ہے اور نہ ہی رشین ٹیکنالوجی کا 100% ریپلیکا ہے۔ انڈیا کو جہاں سے جو چیز ملی، چاہے وہ اسرائیل سے ملے، چاہے وہ اٹلی سے ملے، چاہے وہ فرانس سے ملے، چاہے وہ یورپ سے ملے، چاہے وہ امریکہ سے ملے یا رشیا سے ملے، اس نے ان سب کو اپنے ساتھ اکٹھا تو کر لیا ہے، لیکن ان تمام ایکوپمنٹس کو ایک مرکزی کمانڈ سینٹر کے ذریعے کنفیگر یا انٹیگریٹ نہیں کیا جا سکا، جبکہ پاکستان کی صورتحال اس سے بالکل مختلف ہے۔ پاکستان نے بتدریج امریکن اسلحے کے اوپر اپنے دار و مدار کو کم کرتے ہوئے چائنیز اسلحے کے اوپر اپنے دار و مدار کو میں اضافہ کیا، تاکہ جو بھی چائنیز اسلحہ ہو اس کو ایک سسٹمیٹک انداز سے ایک کمانڈ سینٹر کے ذریعے آپریٹ کیا جا سکے۔ اور یہی وجہ ہے کہ چائنیز ٹیکنالوجی کے شاہکار طیارے بھی پاکستان کے پاس موجود ہیں، چائنیز الیکٹرانک وارفیئر کے آلات بھی پاکستان کے پاس موجود ہیں، چائنیز ڈرون اور سوارمز بھی پاکستان کے پاس موجود ہیں، اور چائنیز گن شپ سے لے کر چائنیز بلٹس تک پاکستان کے پاس موجود ہیں۔ اور اب پاکستان کی طرف سے جو ترکیہ ہے اس کے ساتھ بھی اپنی ڈیفنس الائنمنٹ اسی نقطے کے ذریعے کی جا رہی ہیں کہ ان کی طرف سے بھی جو اسلحہ استعمال یا حاصل کیا جا رہا ہے وہ پاکستان کے ساتھ انٹیگریٹ ہو، پاکستان کے ڈیفنس سسٹم کے ساتھ انٹیگریٹ ہو، تاکہ پاکستان اس کو اچھے انداز سے اس کا استعمال کر سکے۔ اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی طرف سے جو ملٹی ڈومین آپریشنز تھے وہ الحمدللہ کامیابی سے ہمکنار ہوئے۔ اب یہ جو ایک وار سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے اس کو آپ باقی تمام ایلیمنٹس سے الگ کر کے نہیں دیکھ سکتے۔ پاکستان کے خلاف بلوچستان میں پراکسی کارروائیاں، افغانستان کا اچانک بانس پہ چڑھ جانا اور اپنی ہی دم کو پکڑنے کی کوشش میں گول گول چکر کاٹنا، یا پاکستان میں 4000 خودکش حملہ آوروں کو بھجوانے کی دھمکی دینا، یہ محض انڈین اشیرباد ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اور ابھی ریسنٹلی ایکس اکاؤنٹ سے جب انہوں نے لوکیشنز اور دیگر تفصیلات کو پبلک کیا چند گھنٹوں کے لیے، تو یہ ساری کی ساری گیم کھل کے سامنے آ گئی کہ کون کون سے اکاؤنٹس کہاں کہاں سے آپریٹ ہو رہے ہیں۔ میر یار بلوچ کا اکاؤنٹ کہاں سے آپریٹ ہو رہا ہے، بلوچستان فیکٹس کے اکاؤنٹ کہاں سے آپریٹ ہو رہے ہیں، اور اس طریقے سے جو مختلف شخصیات کے نام سے اکاؤنٹس بنائے گئے ہیں وہ تمام کے تمام را جنریٹڈ اکاؤنٹس ہیں اور را سپانسرڈ اکاؤنٹس ہیں، اور اس کی بنیاد کے اوپر ہی یہ پروپیگنڈا وارفیئر پاکستان کے خلاف انیشیٹ کیا گیا تھا۔ لیکن اب حالات میں نے جس طرح سے گزارش کی ہے کہ وہ مختلف ہوئے ہیں۔ پہلگام واقعے سے سبق سیکھتے ہوئے انڈیا نے اس مرتبہ دہلی بلاسٹ کا باضابطہ الزام پاکستان پر عائد نہیں کیا تھا۔ کل جس وقت دہلی پولیس کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا کہ دہلی بلاسٹ کے تانے بانے پاکستان میں موجود جیش محمد کے ساتھ ملتے ہیں، انہوں نے الزام عائد کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جیش محمد ہی انفیکٹ دہلی میں یہ جو دہشت گردی کی کارروائی ہوئی ہے اس کی ماسٹر مائنڈ ہے۔ اب دلی پولیس کے بیان کو اگر آپ نریندر مودی یا امت شاہ اور اس کے بعد جنرل منوج کاتیار ان تمام کی سٹیٹمنٹس کے ساتھ الائن کریں تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ بتدریج جنگ کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اب یہ جنگ کب تک شروع ہوگی، اس کا جو ہے وہ ٹائم فریم کب سے کب تک ہوگا، تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جنگ 25 نومبر سے لے کر 6 دسمبر تک کسی بھی وقت ہو سکتی ہے۔
یہی ایک ٹائم فریم یا یہی ایک آخری ونڈو بچی ہے اس جنگ کے لیے، کیونکہ دسمبر میں جنگ کے امکانات کم ہو جائیں گے اور اس کے بعد یہ اگر لڑائی ہوگی تو پھر وہ جا کر 2026 میں ہوگی۔ البتہ جو اس وقت کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس میں یہ بات واضح ہے کہ ویسٹرن کمانڈ نے ابھی ریسنٹلی جو ترشول ٹرائی سروسز ایکسرسائزز کی تھیں، یہ انفیکٹ انڈین آرمی کی انٹیگریٹڈ ایکسرسائزز تھیں اور جنرل منوج کاتیار کی میڈیا گفتگو انفیکٹ اس انٹیگریٹڈ ایکسرسائز کے فائنل فیز کو ویلیڈیٹ کرنے کے لیے تھی، جس میں انہوں نے فائٹر جیٹس، یہ جو ریکانسنس ایئر کرافٹس ہیں، اپاچی اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں، اس کے بعد آرمڈ وہیکلز، ٹینکس ہیں، ڈرون بیسڈ سرویلنس ہے، اور اس کے ساتھ رات کو پیرا ٹروپر ڈراپس ہیں، یہ تمام ایکسرسائزز اسی عمل کا حصہ تھیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو کارروائی کی گئی ہے یا جو دھمکی دی گئی ہے جنرل کاتیار کی طرف سے، یہ کوئی آف ہینڈ جملہ نہیں ہے۔ اگر دیکھا جائے ان کا یہ کہنا تھا پاکستان کانٹ فائٹ ڈائریکٹلی، وی will try terror proxy, we will punish on ground, we are ready cross all domains including nuclear, chemical and biological, cyber۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آگے بڑھنا ہے، اور یہ کسی کور کمانڈر کا نیریٹو نہیں ہے، بلکہ ان کی طرف سے یہ جو بیان ہے یہ بی جے پی کی سرکار کا ایک واضح پیغام ہے جو کہ جنرل کاتیار کی طرف سے اور ویسٹرن تھیٹر کے کمانڈر کی طرف سے سامنے آ رہا ہے۔ لہٰذا اس کی اسٹریٹجک اہمیت بہت زیادہ ہے اور ہمیں اس کی اسٹریٹجک اہمیت سے کسی طریقے سے اس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انڈین ایئر فورس کی طرف سے کچھ نئے نوٹمز بھی جاری کیے گئے ہیں، اور دلی اور ممبئی کے بعد کولکتہ ایف آئی آر میں بھی یہ جو سگنل جیمنگ اور سپوفنگ ہے اس کا پریکٹس کا ایک جو نوٹم ہے وہ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ لینڈ سینٹرک وکٹری کا پیغام انفیکٹ یہ محض ایک سرجیکل سٹرائک کا پیغام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک فل سکیل وار کا پیغام ہے، اور پاکستان کو اس فل سکیل وار کے لیے نہ صرف اب تیار ہونا ہے، تیار رہنا ہے، تیار ہے، اور دشمن کے ہر حملے کا بھرپور انداز میں جواب دیتے ہوئے اپنی برتری کو انشاءاللہ اسٹیبلش کرنا ہے، اور پاکستان ایسا کر کے ہی رہے گا۔ اپنے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.